अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे और आपकी ज़िंदगी में सेहत में ईमान में बरकत अता फ़रमाए। तो व्यूअर्स, ईद का चौथा दिन है, मतलब कि हफ़्ते का दिन है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम लोगों ने खैर खैरियत से ईद मना ली है और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने भी खैर खैरियत से ईद मनाई होगी। और अल्लाह ताला का बेहद शुक्र है कि अल्लाह ताला ने सारा रमज़ान और ईद खैर आफियत से खुशियों से गुजारी है। अल्लाह ताला इस तरह की ईदें, इस तरह के दिन, खुशियों वाले दिन हमारी ज़िंदगियों में, आपकी ज़िंदगियों में बार बार नसीब फरमाए। तो अब हम तैयार हो गए हैं, सुबह का टाइम है और तैयार होकर अब हम जाने लगे हैं अपने काम पर। और सब ज़ाहिरी बात है, आज अपनी ड्यूटियों पे, अपनी रूटीन ज़िंदगी की वही उसी रूटीन में वापस आ गए हैं। तो अल्लाह ताला आपके और हमारे कारोबार में बरकत अता फरमाए। रहिएगा हमारे साथ, आज का सारे दिन की जो रूटीन होगी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे हम। जी नाजरीन, हम जा रहे हैं इस टाइम अब अपनी ड्यूटी पर और इंशाल्लाह वहाँ पे जाके बाद वीडियो हम शेयर करेंगे आपसे। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि खैरियत से हम जाएँ। अल्लाह ताला हमारे रिज़्क़ में, आपके सब के रिज़्क़ में अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। तो इसी तरह निज़ाम अल्लाह ताला सबका चला ही रखे, सबके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए। जिन लोगों के पास कारोबार नहीं है उनको अल्लाह ताला अपने कारोबार अता फरमाए और उसमें बरकत अता फरमाए। तो अब आगे जाके हम जो बुटीक पर जो भी आगे होगी इंशाल्लाह वो भी आपके साथ शेयर करते रहिएगा हमारे साथ। तो वीवर्स, इस टाइम मैं अपनी इंस्टाइल फ़ैशन बुटीक पर पहुंच गया हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह बुटीक मैंने खोली, आप देख रहे हैं। अभी सारा कुछ स्टॉक अंदर भी रहा, वो खोलते मैं वीडियो बनाना जेल से निकल गया था। नहीं तो मैंने आपसे वो भी शेयर करनी थी कि मैं बुटीक को खोल रहा हूँ शटर ओपन करते हुए। तो अभी ये जो सी डिस्प्ले वगैरह ये मैं बाहर निकाल रहा हूँ, जो डमीज़ वगैरह हमारी होती हैं। तो फ़िलहाल मुझे अभी थोड़ी सी टाइम दें आप, ताकि मैं बुटीक अपनी खैर से पूरी खोल लूँ और जो साफ़ सफाई का मामलात होते हैं वो मैं पूरे कर लूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह खैर आफियत से मैं बुटीक पे पहुँच चुका हूँ और खोल चुका हूँ। तो इंशाल्लाह बाकी अगली वीडियो हम आपको बताते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम अपने काम कर कर फ्री हो गए। दुकान की सेटिंग सारी अल्हम्दुलिल्लाह हमने कर ली है। तो टाइम थोड़ा सा ज़्यादा इसीलिए लग गया है कि आपको पता कि ईद का चौथा दिन है, तो स्टाफ सारा वो छुट्टी पे था। तो फिर खुद ही करना था जो भी करना था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह का कि दुकान का काफ़ी काम होने वाला था वो सारा कर लिया। तो आपको पता है जैसे चांद रात पे कस्टमर का फ़्लो बहुत ज़्यादा होता है, चीज़ें मिक्स हुई होती हैं, इधर का उधर, उधर का ये वो सारा ना, कुछ शॉर्ट वगैरह हुआ था। तो वो सारा करने में टाइम लगना था। तो वो सारा मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वो कर लिया। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो तो अब फ्री हूँ मैं। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ बाहर का व्यू, जो इसका हमारे लिबर्टी मार्केट का ना राउंड यू का जो सर व्यू है ना, मैं आपको वो व्यू दिखाता हूँ कि बाहर कस्टमर आज है या नहीं है। जो भी डिटेल है वो मैं आपसे शेयर कर। तो जी हम आ गए हैं अपने प्लाज़े से बाहर। जैसे कि मैं आपको ईद के दिनों में दिखाता रहा हूँ बाहर आकर व्यू, तो वही जगह पे मैं खड़ा होकर आज फिर आपको मैं दिखा रहा हूँ ये लिबर्टी मार्केट का व्यू। ये आप देख सकते हैं, ये सिर्फ यहाँ पे फूड पॉइंट है। वहाँ पे कुछ कस्टमर हैं, चिप्स, दही भले, जूस वगैरह इस तरह की चीज़ें खा पी रहे हैं। तो बाकी लिबर्टी मार्केट बिल्कुल समझ लें कि कस्टमर ना होने के बराबर, ठीक है ना। दुकान वगैरह सारी खुली हुई हैं, शॉप सारी खुली हुई हैं तकरीबन। तो लेकिन कस्टमर नहीं है। तो ये ऐसे ही होता है, कोई कस्टमर आ जाए तो आ जाए, लेकिन माइंडली तौर पे घर में से ना सब तैयार होकर आते कि नहीं होगा कस्टमर। और ये देखिए मौसम, और मौसम की तो क्या ही बात है, माशाल्लाह खूबसूरत मौसम, फुल खूबसूरत। जी व्यूवर्स, आपको मैंने बाहर का व्यू दिखा दिया मार्केट का, राउंड यू का, जो सा हमारी इस मार्केट लिबर्टी मार्केट का है। तो आपने बाहर देखा है कि कस्टमर का क्या फ़्लो है, किस तरह का कस्टमर है भी है या नहीं है, सब कुछ आपके सामने था। तो ईद का वैसे भी 4th डे है, आपको पता है, और हफ्ता है, आज छुट्टी है। वैसे भी सरकारी प्राइवेट अपना क्या दफ्तर वगैरह जितने भी हैं सारा कुछ बंद, जानते हैं आप सब कुछ। तो लोग छुट्टी मनाने लाहौर से बाहर गए हुए, जो गाँव के थे, जहाँ जहाँ का भी था कोई, तो सारे छुट्टियाँ मनाने गए हुए। इसलिए कस्टमर ना चौथे दिन जो ईद का होता है ना, वो काफ़ी काम होता है, और ऊपर से आज 7 छुट्टियाँ रल जाए तो इसलिए कस्टमर का फ़्लो तो कम है।
تو بہرحال ہم آئے ہیں الحمدللہ، شکر ہے اللہ کا، ہم آئے ہیں، ہم نے اپنا کام وغیرہ بھی کر لیا ہے، دکان ساری کلیئر کر لی ہے، صاف صفائی جو ہوتی ہے، جو بھی سیٹنگ وغیرہ ہوتی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ساری سیٹنگ بالکل رینیو کر لی ہے، اور ڈیزائن بھی ہم نے دیکھ لی کہ ہمارے پاس کون کون سا شارٹ ہے، اس کی بھی ہم نے لسٹ بنا لی ہے۔ اب یہ ہے کہ ان ڈیزائنوں کی ہم جو آگے انشاءاللہ ریفل کریں گے، جیسے ہماری فیکٹری کی چھٹیاں ختم ہوئیں گی، ورکر وغیرہ آئیں گے تو ان کو وہ لسٹ دیں گے، وہ سارا کچھ انشاءاللہ جلد سے جلد تیار کرنے کی کوشش کریں گے ہم۔ تو باہر کا موسم بھی آپ نے دیکھا، بہت خوبصورت تھا موسم۔ اور ویور بات یہ ہے کہ جو ایک ضروری بات ہے، میں نے آپ لوگوں سے پرسنلی بات کرنی تھی اس ولاگ سے ہٹ کر، وہ یہ ایک سیکنڈ چلے ویورز، وہ یہ ہے کہ جتنے بھی یوٹیوبر ہیں، ولاگر ہیں، چھوٹے میرے جیسے، ٹھیک ہے نا، جنہوں نے نیولی سٹارٹ کیا ہوا ہے، تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ لوگ میرے جیسے جتنے بھی ہیں، میں ہوں، کوئی بھی ہے، دیکھیں ہم ولاگ بناتے ہیں، اس میں ٹائم بھی لگتا ہے، محنت بھی ہوتی ہے، کچھ ولاگ غلط بنتا ہے، ہم دوبارہ اس کو بناتے ہیں، مطلب محنت والا کام ہے، آپ جانتے ہیں اس چیز کو، ظاہری بات ہے آپ بنائیں یا نہ بنائیں، لیکن آپ جانتے ہیں اس چیز کو، سمجھتے ہیں۔ تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں آپ ہمیں، تاکہ ہم مزید بہتر سے بہتر بنا سکیں، بہت ساری غلطیاں بھی ہوتی ہیں ہم سے۔ تو ایک کام لازمی کیا کرے کہ چینل کو، ہمارے میرے چینل کو اور میرے جیسے جتنے بھی یوٹیوبر ہیں، سب کے چینل کو آپ سبسکرائب لازمی کر دیا کریں، آپ کا اس میں کوئی لاس نہیں ہوگا، کوئی آپ کے ایکسٹرا چارجز نہیں لگیں گے، آپ نے یوٹیوب کھولا ہوا ہے، آپ کا اکاؤنٹ آلریڈی کھلا ہوا ہے، آپ نیٹ یوز کر رہے ہیں، آپ نے صرف اس کو سبسکرائب کرنا ہے، آپ کا کوئی موبائل پہ لوڈ نہیں آئے گا، آپ کی پاکٹ پہ کوئی لوڈ نہیں آئے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہمیں اس کا فائدہ ہوگا، ہماری محنت جو سی ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، آپ کے ایک لائک سے، ایک شیئر سے اور ایک سبسکرائب سے کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 1 منٹ میکسیمم، ٹھیک ہے نا، اس 1 منٹ میں آپ کمنٹس بھی کر سکتے ہیں، سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں، بیل کے بٹن کو پریس بھی کر سکتے ہیں، اور ویڈیو آگے شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ ریپیٹ لازمی دیکھیں گے انشاءاللہ، وہ تو ظاہری بات ہے، آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی، آپ کے مطلب کی ویڈیو ہوگی، آپ کو مزہ آئے گا تو آپ ضرور دیکھیں گے۔ آپ کو مزہ نہیں آتا، ہم ویڈیو اچھی نہیں بناتے، تو آپ فیڈ بیک ہمیں دیں، ہمیں بتائیں، ٹھیک ہو گیا؟ تو اس میں یہ کہ آپ ہماری ہیلپ کر رہے ہیں، آپ ہماری سپورٹ کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں کے ساتھ ہی ہمارا چینل ہے، ہمارے چینل کے ساتھ آپ نہیں ہیں، آپ لوگوں کی سپورٹ کے ساتھ ہمارا چینل ہے۔ آپ لوگ ہماری ویڈیو کو پسند کریں گے، ویڈیو واچ کریں گے تو ہمارا چینل گروتھ کرے گا، تو ہم مزید آگے اچھی سی اچھی ویڈیو بنائیں گے جو آپ کے مطلب کی ہوگی، اس میں آپ کو ہم آپ کے مطلب کی چیزیں بتائیں گے، چیزیں دکھائیں گے انشاءاللہ۔ تو سپورٹ لازمی کیا کریں، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ صرف مجھے سپورٹ کریں، میرے جیسے جتنے بھی ہیں آپ سب کو سپورٹ کریں، تو آپ کی اسی سپورٹ کی وجہ سے ہم انشاءاللہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے اور مزید اچھی ویڈیو بناتے رہیں گے۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگے تو میرا بھی چینل لازمی سبسکرائب کر دیے گا اور بیل کے بٹن کو پریس کر دیے گا، اور میرا یہ میسیج آگے تک ضرور پہنچائیے گا۔ تو انشاءاللہ اب دیں اجازت، ہم ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ تو لازمی اگر ویڈیو اچھی نہ ہو تو فیڈ بیک لازمی دیے گا، ٹھیک ہے؟ شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں، عمر میں، صحت میں برکت عطا فرمائے، کل کائنات میں جہاں جہاں مسلمان ہیں سب کے لیے میں دعا گوں، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی دور کرے اور رزق میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اوکے، اللہ حافظ۔